शरीफुल्लाह जी मोहम्मद सर। भाई पूछ रहे हैं कि आजकल मॉडर्न स्कूल कॉलेजेस में अलहाद के फैक्टर को कैसे कम किया जा सकता है। ये आखिरी सवाल है और इसके बाद हम प्रोग्राम को समाप्त करेंगे और बाकी कमेंट्स में जवाब देते रहेंगे। जी जी, देखिए इस मामले जी इस मामले में जो है ना आपको एक बड़ा सिनारियो जो है ना आपके जहन में होना चाहिए। इस वक्त जो है वो साइंस पर जो है वो इजारादारी कहिए या ये कहिए कि एक बड़ा तबका जो है वो मुल्हिदाना अप्रोच का से ताल्लुक रखता है। यानी ये पहली दफा हुआ है कि इतनी बड़ी तादाद में मुल्हिदीन इस वक्त साइंस के ऊपर है। यानी अगर आप जायजा लें, मिसाल के तौर पर क्लासिकल फिजिक्स जिसे आप कहते हैं, तो उसको पेश करने वाले जो है वो आइजक न्यूटन थे, जो एक मजहबी इंसान थे, ठीक है, खुदा पर यकीन रखते थे। फिर मॉडर्न फिजिक्स आई, मॉडर्न साइंसेस जिसे आप कहते हैं, उसकी जो बुनियाद रखने वाले हैं वो अल्बर्ट आइंस्टाइन है। वो खुदा पर यकीन रखते हैं लेकिन मजहब पर यकीन नहीं रखते, बल्कि बहरहाल खुदा पर यकीन रखने वाले आदमी डीएस्ट है, जिनका मैंने जिक्र किया है कि भाई खुदा तो है लेकिन इट्स नॉट द पर्सनल गॉड, तो वो भी यकीन रखते थे। उसके बाद जो क्वांटम मैकेनिक्स पेश हुई, आप उसका जायजा लीजिए तो जो उसके भी बानियान है वो भी मजहब को जो है ना मैक्स प्लांक, ठीक है, ये मजहबी लोग हैं, खुदा पर यकीन रखते हैं। तो साइंस की तारीख में जो बड़े बड़े काम हुए हैं वो खुदा पर किसी ना किसी एतबार से यकीन रखते हुए आए हैं। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि साइंस में मुल्हिदीन एक बहुत बड़ी तादाद में पहुंच चुके हैं, और साइंस को चूंकि हम हाईएस्ट डोमेन ऑफ नॉलेज मान रहे हैं और साइंस ही को हम यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं कि यही शायद अक्लो खिरत का वाहिद मेयार है और इससे ऊपर कुछ भी नहीं है, वही भी इसके ताबे होनी चाहिए, ठीक है। इस तरीके की अप्रोच जो है ना वो लेकर चल रहे हैं। साइंस को ऊपर रखने नहीं रखना तो कुरान की रोशनी में था, हमने कुरान को मीजान और फुरकान बनाना था, ठीक है, लोगों ने साइंस को मीजान और फुरकान बनाया हुआ है, ठीक है। तो इस माहौल के अंदर ये नहीं है कि साइंस और कुरान टकरा रहे हैं, वो बिल्कुल एक अलग बहस है, उस पर हम पूरा प्रोग्राम फिर कर सकते हैं कि सिर्फ यही मफरूजा के जी साइंस के खिलाफ वगैरह वगैरह। लेकिन बहरहाल, लेकिन जब आप इस माइंडसेट के साथ अपनी यूनिवर्सिटीज को रन करते हैं तो आप उन यूनिवर्सिटीज में इल्हाद की तरवीज का सामान करते चले जाते हैं। फिर वहां पर ऐसे प्रोफेसर्स मौजूद है, और ये मैं आपको बिल्कुल ठोस उससे बता रहा हूँ बिना किसी का नाम लिए, और मैं गुजारिश करूंगा सफदर भाई से कि वो भी नाम ना लें, ठीक है। ऐसे प्रोफेसर्स मौजूद हैं जो कि बिल्कुल जिसे कहते हैं मिलिटेंट एथियस्ट, मैं उनके लिए टर्म यूज करता हूँ मिलिटेंट एथियस्ट, कि जो बिल्कुल आगे बढ़कर एथियज्म को प्रीच कर रहे हैं। यानी क्या मौलवी कोई इस्लाम प्रीच करेगा जितना वो एथियस्ट जो है वो एक एथियज्म को प्रीच कर रहा होता है, वो यूनिवर्सिटियों में इंजेक्ट कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। तो अब उसका क्या तदारुक हो? उसका तदारुक ये हो कि भाई हम अपने अंदर अहलियत पैदा करें कि इन लोगों से मकालमा किया जा सके, यानी इनके साथ बात हो सके। दो लेवल्स होते हैं दावत के। एक लेवल तो मैंने आपको बताया था कि ये पोलाइटनेस के साथ होता है, ठीक है, कि इंतहाई पोलाइट, वो आप पे थूक भी दे तब भी आपने आवाज बुलंद नहीं करनी। लेकिन एक दूसरा लेवल भी होता है, ठीक है, दावत का, जिसे हम कहते हैं इंटेलेक्चुअल किताल। क्या टर्म कहते हैं? इंटेलेक्चुअल किताल। ये टर्म है इमाम इब्ने तैमिया रहमुल्लाह, ठीक है। उसमें क्या किया जाता है, उसमें जो भी इनके बड़े होते हैं, यानी वो प्रोफेसर साहब जिनको सारे टिंकू मिंकू देख रहे होते हैं ऊपर के, ये सबसे बड़ा है हमारा, इसे पता है कि जो है ना एवोल्यूशन ने धज्जियां बिखेर दी है मजहब की, ठीक है, और डॉकिन ने तो तबाह कर दिया है, और इस्लाम तो अब तबाह हुआ ही हुआ, खत्म हो रहा है, मजहब की कोई जगह नहीं है। ये जो सबसे बड़े इनके अल्लामा होते हैं ना, यानी जैसे हमारे यहाँ होते हैं ना पीराने पीर और कुतुबुल अख्ताब, इनके भी कुतुबुल अख्ताब होते हैं, ठीक है। उन्हें ललकारा जाए, उन्हें ललकार कर उनसे बात की जाए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अफसोसनाक ये कि पाकिस्तान में इसकी शदीद किल्लत है इस वक्त। नतीजा ये है कि मैं चूंकि इंग्लैंड में होता हूं तो हमारे जो साथ दोस्त हैं वो यहाँ पे बाकायदा आते हैं, यूनिवर्सिटीज में लेक्चर्स देते हैं, ठीक है, और वहां पर बाकायदा इन चीजों को एड्रेस करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। यानी हमजा जोर्सेस यहाँ आ चुके हैं, उनके जो है वो डिबेट्स मौजूद है, उनसे चूंकि बिल्कुल नौजवानी के जमाने में आया था, तो उसके अंदर जो है जहाँ बहुत सारी अच्छी चीजें नजर आती है, वहां कुछ जो है ऐसी वैलिड एक्सक्यूजेज है जिसके अंदर ठीक मुझे लगता है कि वो उससे बेहतर कर सकता था, उसने नहीं किया, लेकिन वो यहाँ आए इस चीज के अंदर। इमरान हुसैन आते रहे हैं, अभी आजकल जो है वो मेरे दोस्त सुबूर आए हुए थे, सुबूर अहमद, और उन्होंने बाकायदा जा जाकर जो है ना यूनिवर्सिटी सेमिनार्स किए, और इनके जो बड़े हैं प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स, और उनके साथ डिबेट्स की आमने सामने खड़े होके बाकायदा ऑडिटोरियम के सामने, ताकि ये पता चले कि भाई क्या मामला है, किस
کیا واقعی اسلام اتنا ریشنل ہے؟ کیا واقعی اسلام عقل اور خرد کے خلاف ہے؟ یہ سالے بیوقوف بناتے ہیں کہ آج تک ہمیں جو ہے نا وہ الف لیلا کی کہانیاں سنا رہے ہیں. کیا واقعی ایسا ہے؟ ٹھیک ہے، کیا سائنس واقعی جو ہے وہ مذہب کو تباہ کر رہی ہے یا ختم کر رہی ہے؟ بالکل اس کی مخالف ادھر چیلنج کرنا، یعنی اتنی اپنے اندر قابلیت پیدا کرنا کہ بات کریں. ہمارا کیا مسئلہ ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو روایتی تعلیم ہوئی ہے اس کے اندر ان جگہوں کی گنجائش ہی نہیں ہے. یعنی انہیں یہی نہیں پتا کہ مثال کے طور پہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کیا ہے، ٹھیک ہے، یا ایوولوشن کیا ہے، رچرڈ ڈاکنز کون ہے، چارلز ڈارون کون ہے. یہ بنیادی باتیں. میں آپ سے سائنسدان بننے کو نہیں کہہ رہا کہ ہر مولوی صاحب سائنسدان بن جائے، یہ سائنسدان بننے کے لیے نہیں ہے. یہ بنیادی باتیں جو ہر طالب علم کو پتا ہے، آپ کو یہ پتا کرنی پڑے گی. آپ کو جب یہ معلوم ہوگا تبھی آپ ان یونیورسٹیز کے اندر اپروچ کر سکتے ہیں، یونیورسٹی میں گفتگو کر سکتے ہیں، یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ اپنے جواب لا سکتا ہے، اپنے یعنی جواب پا سکتا ہے. اب اس کے وہ سوالات نہیں ہے کہ وضو کے فرائض کیا ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ مسجد میں بتا رہے ہیں، بہت اچھا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بتانے ضروری ہے، میں بھی جانتا ہوں اس کے اندر. لیکن اب وضو کے فرائض اور تجوید سے اوپر اٹھنا پڑے گا کہ کس طرح سے تجوید ہوتی ہے. یہ تو عربی نہیں پڑھنا جانتا، اسے تو عربی نہیں آتی، یہ اس سے اوپر اٹھنا پڑے گا. آپ کو اس عقلی ڈائلگ کے لیے ان کا نیریٹو سمجھنا پڑے گا. آپ دیکھیں آپ کے جو اکابر علماء گزرے ہیں انہوں نے اپنے دور کے علوم میں زبردست مہارت حاصل کی. امام ابن تیمیہ گھول کر پیے ہوئے تھے اپنے تمام علوم کو، جو جدید علوم تھے، نان اسلامک کی بات کر رہا ہوں. امام غزالی کو اٹھائے، فلسفے کے خلاف سب سے زیادہ لکھا، ٹھیک ہے، لیکن کیا انہوں نے فلسفہ نہیں پڑھا تھا؟ فلسفے کو پورا پڑھنے کے بعد لکھا ہے، ابطال لکھا ہے، جو بھی لکھا ہے اس دور کے حساب سے، صحیح غلط وہ الگ بحث. ابن رشد کو اٹھائیں، ٹھیک ہے، امام ابن حزم کی الملل والنحل پڑھیے، ٹھیک ہے، شاہ ولی اللہ کو اٹھائیے. آپ اپنے اکابر کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ان لوگوں نے ان علوم کو حاصل کیا. آج آپ کہتے ہیں علامہ اقبال رحم اللہ، کیا بات ہے، وہ تو جو ہے نا قلب کو عقل کے اوپر رکھتے ہیں اور عقل تو ہیچ ہے اور قلب تو اوپر وغیرہ وغیرہ. لیکن کیا آپ نے یہ سوچا کبھی کہ علامہ اقبال نے پہلے فلسفے کی وادیوں کو پوری اچھی طریقے سے کنگالا ہے، مہارت پیدا کی ہے. آج بھی جرمنی میں ایک پوری روڈ ان کے نام کے اوپر جو ہے نا وہ بنی ہوئی ہے. ان کی فلسفی کے اوپر ان کا تھیسس پڑھی ہے، جو ایرانین امپائر کے بارے میں انہوں نے اپنا تھیسس لکھا تھا. ان کی کتاب پڑھی ہے ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹس ان اسلام، تاکہ آپ جانیں کہ وہ کس طریقے سے، چاہے وہ کانٹ ہو، ہیگل ہو، برکساں ہو، کس طرح سے وہ ان کو گھول کے پیے ہوئے اور اپنا پرسپیکٹو بیان کر رہے ہیں. تو جب تک آپ کو اپنے مقابل یا مخاطب کا نیریٹو اچھے سے نہیں معلوم ہوگا، آپ اسے رسپونڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ قرآن حکیم کی آیات سے بھی نیریٹو پیش کریں گے، اس سے بھی رد پیش کریں گے، تو آپ کو ان کے سوال جاننا ضروری ہے، پہلے سمجھنا ضروری ہے کہ یہ آ کہاں سے رہے، پھر قرآن مجید سے ہی بھلے اس کا جواب نکالیں اور جواب پیش کریں. لیکن آپ اسی وقت اس پوزیشن میں آ سکتے ہیں جب سامنے والے کے علوم کے بارے میں آپ کو جانکاری ہو، جو کہ آج مفقود ہے، اور اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ وہ لمز ہو، آئی بی اے ہو، جتنے آپ اونچے انسٹیٹیوٹس میں جاتے جائیں گے وہاں اتنے ہی الہاد کی ترویج آپ کو ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. جزاک اللہ خیر. عثمانی صاحب، اس میں سے مجھے نقطہ آیا، وہ قرآن کی آیت مجھے انٹلیکچوئل قتال کے لیے بھی سمجھ میں آ رہی ہے، فقاتلوا ائمۃ الکفر. تو جو انٹلیکچوئل قتال ہے، جو کلمی جہاد ہے، یعنی کلمی جہاد نہیں کہوں گا، جہاد تو ایک بہت بڑے آپ مفہوم ہے، اس کا ایک جز ہے قتال جو بوقت ضرورت کیا جاتا ہے. تو کلمی قتال، کتابی قتال، مکالمے کے ذریعے سے، بات چیت کے ذریعے سے، وہ کہتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے چیلوں سے الجھنے سے وقت ضائع ہوتا ہے. وہ امام شافعی کا غالباً قول ہے کہ جب بھی میں کسی صاحب علم بندے سے میری بات ہوئی تو میں جیتا یا میں مطمئن کر سکا، اور جب کسی جاہل سے بات ہوئی تو ہمیشہ میں ہار گیا. تو یہ بہتر یہی رہتا ہے کہ جو ٹاپ کے ہوں، جو بڑے بڑے برج ہوں، جو پلر ہوں، ان کو ہلایا جائے اور ان کو کیا جائے، جیسے فرعون کے جادوگر اور حضرت موسیٰ کا، جی. یعنی اژدہا اور ان کے جادو. تو وہ آپس میں علم جب ٹکرائے گا تو پھر دیکھی جائے گی کیا ہوتا اور ہے. یہ عام تو بالکل اس میں اور یہاں پہ میں آپ سے ایک یہ سوشل میڈیا پر نہیں ہوگا صفدر بھائی، یہ لکھ لکھ کر نہیں ہوگا، عمل، یہ ان کے یہ گروپ میں جا کر عملی میدان میں، نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا نتیجہ کبھی نہیں نکلے گا، ٹھیک ہے، بلکہ بالکل عملی آپ میدان میں جائیں گے کہ آپ ان کی بدتمیزیاں بھی گوارا کرتے کرتے ان کی وہ چیزیں بھی گوارا کرنے لگیں گے جو بحیثیت مسلمان آپ نے نہیں سننی. اٹھ کے چلے جانا ہے جہاں اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا جائے. آپ پہ مجھ پہ فرض ہے کہ ہم ادھر سے اٹھ جائیں، ٹھیک ہے، ہم انہیں گالی نہیں دے رہے، ہم ان کو مار نہیں رہے، جی لیکن جی ہم اٹھ کے چلے جائیں گے وہاں سے کہ نہیں، یہ چیز ہم نہیں سن سکتے.